अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जमात पंचम के प्यारे बच्चों, मुझे उम्मीद है कि आप इंशाअल्लाह ताला सेहत व सलामत होंगे, खैरियत से होंगे। मैं आपकी उर्दू मैम हूँ, यानी कि गौहर मैम हूँ। हम अपना मज़मून उर्दू और अपना मौजू दोस्ती। बच्चों, ये हमारे फर्स्ट ईयर में आता है, मिकात अव्वल का है, ये सबक नंबर 6 है। तो हम आजकल इसकी मशक कर रहे हैं। कल भी हमने इसके 2-4 सवालात किए थे, आज भी 2-3 सवालात करने हैं। चलिए शुरू करते हैं। देखिए, आज हमारा सवाल नंबर 2 है, सोचिए और बताइए। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि आप बहुत ही अच्छे बच्चे हैं, ज़हीन बच्चे हैं, आपने अच्छे से समझा होगा। तो अब यहाँ पे कुछ टेक्सचुअल सवालात हैं, पहले हम ये करेंगे, तो फिर कल मैं आपको असाइनमेंट दूंगी इसका, और कुछ हम सवालात लिखेंगे जो आपको खुद करने हैं। ठीक है, और यहाँ पे भी जो मैं आपको ये सवालात ये बताऊंगी, इनका जवाब मैं आपको बताऊंगी, ये आपकी मदद के लिए है। आप फिर खुद इनको अपने अल्फाज में लिख सकते हैं। और बच्चों, मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग ज़रूर इसको लिखेंगे, क्योंकि आप बहुत ही अच्छे बच्चे हैं, है ना। चलिए शाबाश, शुरू करते हैं। पहला सवाल है लड़के एक्सकर्शन के लिए कहाँ गए थे? शाबाश, जो इस स्कूल के बच्चे थे, जो वहाँ पे बच्चे पढ़ते थे, तो ये लोग कहाँ चले गए एक्सकर्शन के लिए? ठीक है, हाँ, आप लोगों को तो पता है कि जो स्कूल के लड़के थे वो पहलगाम के लिए एक्सकर्शन गए थे। ठीक है, तो जवाब क्या आएगा? लड़के एक्सकर्शन के लिए पहलगाम गए। शाबाश। दूसरा लिखा है, पहलगाम क्यों मशहूर है? पहलगाम क्यों मशहूर है? ये तो आपको पता ही है, पहलगाम क्यों मशहूर है। पहलगाम एक सेहत अफ़ज़ा मुकाम है। ये अपनी खूबसूरती और अपने आब हवा के लिए दुनिया भर में मशहूर है। तो यही वजह है कि पहलगाम मशहूर है। पहलगाम अपनी खूबसूरती और अपने आब हवा के लिए दुनिया भर में मशहूर है। फिर और एक सवाल है कि अहमद ने रीछ को देखकर क्या किया? जो अहमद था, जब उसने रीछ देखा तो फिर उसने क्या किया? ये तो आपको कहानी से पता चला होगा कि जो ही ये दोनों अहमद और नदीम जंगल की तरफ आगे बहुत निकल गए थे, बहुत दूर आए थे बाकी दोस्तों को छोड़ के, तो इन दोनों ने रीछ देखा। ये दोनों अपने हाथों को थामे हुए थे, पकड़े हुए थे। तो अहमद ने जब रीछ देखा तो उसने बहुत फुर्ती से, यानी कि उसने बहुत तेज़ी के साथ नदीम का हाथ झटक दिया, यानी कि ज़ोर झटका दे के उसका हाथ अपने हाथ से छुड़ा लिया और दरख्त पर बहुत फुर्ती से चढ़ गया। ठीक है, तो इसका जवाब हम क्या लिखेंगे? अहमद ने रीछ को देखकर फ़ौरन नदीम का हाथ झटक दिया और फुर्ती से एक नज़दीकी पेड़ पर चढ़ गया। ठीक है, फिर चौथा वाला है, अहमद को नदीम के किस अमल से दुख पहुंचा? नदीम था ना इसका दोस्त। अभी किताब वाला सवाल पूछता है कि नदीम को अहमद के किस काम से दुख पहुंचा। ठीक है, तो इसका जवाब भी आपको आएगा। मुझे उम्मीद है कि अहमद को, अच्छा, नदीम को अहमद की बेवफाई से बहुत दुख पहुंचा, क्योंकि ये दोनों दोस्त थे, ये दोनों बचपन से बहुत गहरे दोस्त थे। अब जब बच्चों, दोस्त तो वही होता है ना जो मुसीबत में
ایک دوسرے کے کام آئیں گے۔ اس وقت ندیم احمد کو کیا کرنا تھا، اگر وہ درخت پہ چڑھ گیا تو اس کو ندیم کو بھی اپنے ساتھ مطلب چڑھانا تھا، پہلے اسی کو چڑھانا تھا پھر خود چڑھنا تھا، یا اگر خود چڑھ گیا تو پھر اس کا ہاتھ پکڑ کے اس کو بھی چڑھانا تھا۔ لیکن وہ وہاں پہ بے وفا نکلا، اس نے صرف وہاں پہ اپنے آپ کو بچا لیا اور ندیم کو بے یار و مددگار چھوڑ دیا، اللہ کے رحم و کرم پہ اس کو چھوڑ دیا، تو لہٰذا وہ بے وفا ہوا۔ تو اسی بے وفائی سے ندیم کو بہت دکھ پہنچا۔ شاباش، تو یہ ہوگا ہمارا سوال نمبر 2۔ تو یہ مجھے امید ہے کہ اب آپ اس کو اپنی اپنی کاپیوں پہ لکھیں گے، ٹھیک ہے۔ اب اور ایک سوال کی طرف جائیں گے۔ دیکھیے سوال نمبر 3 ہے، ذیل کے محاوروں کو جملوں میں استعمال کیجیے۔ یہاں پہ کچھ محاورے دیے گئے ہیں، آپ کو ان کی جملے بنانے ہیں۔ پہلا والا ہے پھولے نہ سمانا۔ پھولے نہ سمانا یہ ایک محاورہ ہے، اس کے معنی ہیں بچوں بہت خوش ہونا، بہت خوش ہونا۔ تو اس کا جملہ اب ہم کو بنانا ہے، تو آپ اس کے جملے مطلب کچھ بھی بنا سکتے ہو، لیکن تھوڑا سا ٹھیک ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ تو ہم کہیں گے جب چھٹی ہوتی ہے، جب اچانک چھٹی کا اعلان ہوتا ہے تو بچے یا لڑکے یا طالب علم پھولے نہیں سماتے ہیں، ٹھیک ہے، یا خوبصورت پھول دیکھ کر ہم پھولے نہیں سماتے ہیں، یعنی کہ ہم بہت ہی خوش ہوتے ہیں، ہے نا۔ شاباش۔ ایک جان دو قالب، ایک جان دو قالب، تو اس کا یہ بھی ایک محاورہ ہے۔ اس کا معنی کیا ہے؟ اس کا معنی ہے بہت گہرے دوست، گہرے دوست۔ تو یہاں پہ تو ہمیں پتہ چلا تھا کہ ندیم اور احمد ایک جان دو قالب تھے، ہے نا۔ تو آپ اس کو اور بھی کوئی دوسرا جملہ بنا سکتے ہیں۔ جان میں جان آنا، جان میں جان آنے کا مطلب کیا ہے بچوں؟ جان میں جان آنے کا مطلب ہے کہ خوش ہونا، خوش ہونا، جان آ جانا، تسلی ہونا، ٹھیک ہے۔ تو اس کا جملہ بنانا ہے، ہم لکھیں گے ماں کو بیماری سے ٹھیک ہوتے ہوئے میری جان میں جان آ گئی۔ ماں کو بیماری سے ٹھیک ہوتے ہوئے میری جان میں جان آ گئی، یہ بھی بنا سکتے ہیں۔ یا ہم بنائیں گے کہ ریچھ کو جاتے ہوئے دیکھ کر ندیم کے جان میں جان آ گئی، ٹھیک ہے۔ یا ہم کہیں گے یہ میرا بھائی پاس ہوا تو میری تو جان میں جان آ گئی۔ تو یہ صرف آپ کے مدد کے لیے ہے، مجھے امید ہے کہ آپ اس کو خود اپنے الفاظ میں جملے بنا سکتے ہیں۔ اب اور ایک سوال ہے، دیکھیے یہاں پہ سوال نمبر 7 ہے، کیونکہ ہم نے سوال نمبر 4 کل کر لیا ہے۔ سوال نمبر 5 ہے، اپنے دوست کے متعلق 5 جملے لکھے۔ یہ تو آپ کو آئے گا، یہ آپ کو خود کرنا ہے۔ اپنے دوست کے متعلق لکھنا ہے 5 جملے، یہ آپ خود کر لیں گے۔ پھر سوال نمبر 6 جو ہم نے کل کیا، اب سوال نمبر 7 ہے، ان مثالوں پر غور کیجیے۔ نیچے کچھ مثالیں دی ہوئی ہیں، آپ کو پہلے ان پہ غور کرنا ہے، یہ سمجھنے ہے۔ احمد دوڑ رہا ہے، سونو پڑھتا ہے، راجہ خط لکھ رہا ہے۔ دیکھیے بچوں، اس میں 3 بچوں کا ذکر ہے، احمد ہے، سونو ہے، راجہ ہے، لیکن تینوں بچے کوئی نہ کوئی کام کرتے ہیں۔ احمد دوڑنے کا کام کر رہا ہے، یعنی کہ وہ ابھی بھی دوڑ رہا ہے۔ سونو پڑھتا ہے، ٹھیک ہے، وہ پڑھنے کا کام، اور راجہ خط لکھ رہا ہے، اور راجہ بھی کیا بیٹھا ہے، وہ خط لکھتا ہے، لیٹر لکھتا ہے، چٹھی لکھتا ہے۔ اب نیچے لکھا ہے فعل وہ کلمہ ہے جس میں کسی کام کا کرنا، ہونا یا سہنا پائے جائے، ٹھیک ہے۔ مثلاً اوپر کے جملوں میں احمد دوڑنے کے کام، سونو پڑھنے کا کام اور راجہ خط لکھنے کا کام کر رہا ہے۔ شاباش۔ دیکھو بچوں، دراصل یہ آپ کو یہاں پہ سمجھاتا ہے فعل۔ فعل کسے کہتے ہیں؟ فعل بچوں وہ جملہ ہوتا ہے جس میں کسی کام کے کرنے کا ہونا پائے جائے، ٹھیک ہے۔ ہم نے کام کیا، اس نے کام کیا، آج کیا، ابھی کیا، کل کرے گا، تو یہ اس میں ہمیں دکھائی دیتا ہے، ٹھیک ہے۔ لہٰذا فعل وہ کلمہ ہے جس میں کام کے کرنے کا یا ہونے کا یا سہنا پایا جائے، ٹھیک ہے۔ مثلاً اوپر لکھا ہے احمد دوڑ رہا ہے۔
अहमद कौन सा काम करता है? अहमद दौड़ने का काम करता है। तो ये काम हुआ ना, अहमद कोई काम कर रहा है, चाहे वो दौड़ने का ही काम कर रहा है, वो तो दौड़ता है, वो तो इस टाइम भी कोई काम कर रहा है, लिहाजा ये दौड़ जो है ना ये फ़ैल है। सोनू पढ़ता है, तो सोनू भी यहाँ पे कोई काम कर रहा है, वो पढ़ने का काम कर रहा है ना, लिहाजा पढ़ना यहाँ पे फ़ैल है, काम करने के बराबर है। राजा खत लिख रहा है, तो इसमें भी राजा काम कर रहा है, वो कौन सा काम कर रहा है? वो लिखने का काम कर रहा है। तो लिहाजा ये तीनों दौड़, पढ़ता और खत लिख रहा, ये खत लिखने का काम, दौड़ने का काम और पढ़ने का काम ये तीनों बच्चे कर रहे हैं, लिहाजा इसी को फ़ैल कहते हैं। फ़ैल वो कलमा है जिसमें किसी काम का करना, होना या सहना पाए जाए। शाबाश। अब नीचे लिखा है प्यारे बच्चों, दर्ज झैल जुमलों में से फ़ैल तलाश कीजिए। ये तो अब आपको खुद करना है। अहमद ज़मीन पर लेट गया, जो अहमद है वो ज़मीन पर लेटा, ठीक है। तो इसमें अहमद ने मतलब कौन सा काम किया, इसमें कौन सा लफ्ज़ है फ़ैल, ये आपको लिखना है। फॉर एग्ज़ाम्पल हम कहेंगे अहमद ज़मीन पर लेट गया, तो लेट इसमें, लेटना इसमें फ़ैल है। वो काँप रहा है, वो काँप रहा है, कौन काँप रहा है? अहमद काँप रहा है, तो ये काँपने का काम है, काँप इसमें फ़ैल है। रीछ ने उससे सूंघा, रीछ ने उससे सूंघा, जो रीछ आया तब उसने उसको सूंघा, आगे जाकर सूंघा, तो रीछ ने कौन सा काम किया? सूंघने का काम किया, तो सूंघा इसमें फ़ैल है। बच्चे भाग रहे थे, तो बच्चे जो थे वो भाग रहे थे, तो बच्चे कौन सा काम कर रहे थे? भागने का काम, तो लिहाजा यहाँ पे भाग है फ़ैल। नदीम ने कहा हम घर जाएंगे। अब यहाँ पे और एक जुमला है, इसमें कहते हैं कि नदीम ने कहा हम घर जाएंगे, तो कौन सा काम बच्चे करेंगे? घर जाने का काम करेंगे, है ना, तो जाएंगे, ठीक है। ये जाना है वहाँ पे फ़ैल, ठीक है। रीछ वापस जा रहा था, तो रीछ क्या कर रहा था? अब वो वापस जा रहा था, तो वापस जाना वहाँ पे फ़ैल है, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप ये समझे होंगे और अब आप ये खुद घर में करेंगे। तो अगर कहीं पे आपको प्रॉब्लम होगी तो मुझे मेरे पर्सनल नंबर पे फ़ोन करना है। बच्चों, मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।